अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों और बहनों। आज हम बात करेंगे 10 मुस्लिम लड़कों के नाम जो आप बिल्कुल भी ना रखें। ये 10 नाम रखना बिल्कुल गलत है, लेकिन हमें मालूम नहीं होता है और हम लोग उन नामों को रख देते हैं क्योंकि हम लोग दीन से बहुत ज्यादा दूर हो चुके हैं, इसलिए हमें मालूम नहीं होता है और हम उन बच्चों के नाम रख देते हैं। जैसे हमने कहीं सुन लिया ये नाम अच्छा है, कहीं नेट पर देख लिया ये नाम अच्छा है, लेकिन हम उसका मतलब नहीं जान पाते हैं। उसका मतलब जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि जब भी आप अपने बच्चे का नाम रखें तो आप अपने बच्चे का नाम ज़रूर चेक कर लें कि उस नाम के मायने क्या हैं। मैं आज आपको 10 ऐसे नाम बताऊंगा जो इस्लाम में रखना बिल्कुल हराम है। अगर आपने भी अपने इन बच्चों के नाम 10 में से कोई सा भी नाम रखा है तो आज की इस वीडियो को देखकर उसका नाम फौरन बदल दीजिएगा। तो वो 10 बच्चे कौन से हैं, उन 10 बच्चों के नाम कौन से हैं, वो इस वीडियो में आखिर तक आप जरूर सुनकर जाइएगा। इंसान का नाम उसकी जात पर बहुत ज्यादा गहरा असर डालता है। हमारे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नवासों के नाम तब्दील ना करते। वाकया कुछ इस तरह है मेरे भाइयों और बहनों। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इमाम हुसैन का नाम हरब रखा था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, मेरे इन दोनों बच्चों का नाम हसन और हुसैन है। मेरे भाइयों और बहनों, नाम का जात पर बहुत बड़ा गहरा असर पड़ता है, जिसकी वजह से बच्चे के ऊपर बीमारी, बच्चे के ऊपर की हालात, बच्चे के ऊपर मुख्तलिफ किस्म के हालात आ जाते हैं। अगर आप अपने बच्चे का नाम रख रहे हैं तो उसका नाम रखने से पहले आप उसके मायने जाने, आप उसका मतलब जाने कि उस बच्चे के नाम का मतलब क्या होता है, क्योंकि हर नाम के मायने अलग अलग होते हैं। अगर आप अपने नाम का मतलब नहीं जानते और आप अपने नाम का मतलब जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप अपना नाम जरूर दें। हम आपके नाम का मतलब बताने में पूरी कोशिश करेंगे, तो कमेंट में आप अपना नाम जरूर लिखें। नबी करीम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ लोगो, तुम अपने नाम का मतलब जरूर देखा करो, क्योंकि नाम से इंसान की बख्शिश होती है। दोस्तों, आज मैं आपको 10 ऐसे नाम बताने वाला हूँ जो इस्लाम में बिल्कुल गलत, बिल्कुल नाजायज, बिल्कुल हराम हैं। इसलिए मुसलमान अपने बच्चों के ये नाम बिल्कुल ना रखें जो नाम अब आपको बताए जाएंगे। और अगर आपने धोखे से, भूल से उन नामों को रख दिया है तो आप फौरन उन नामों को बदल दीजिएगा। मेरे भाइयों और बहनों, अब हम आपको बताते हैं वो 10 नाम जो बिल्कुल ही गलत हैं, तो उन नामों को जानिएगा। नंबर 1, जोहान। इस नाम का मतलब तो मिल ही नहीं सका, इसका तो कोई मायना ही नहीं है, ये बेमायने नाम है। और अगर आप इसका कोई मायना पूछते हैं किसी से तो वो नहीं बता पाता है। अगर आप अपने बेटे का ये नाम रख दें तो बताइएगा, तो कल कयामत के दिन आप अपने बच्चे को क्या जवाब दोगे? बस आपने लफ्ज की खूबसूरती, नाम सुनने में अच्छा लगा तो आपने उसका वो नाम रख दिया, या फिर वो उस नाम का ट्रेंड चल रहा था, लोगों की जुबान पर बहुत था, आपने बस सुना सुनाया और उसका वो नाम रख दिया। कल कयामत के दिन आपको जवाब देना होगा, तो जुहान नाम रखना बिल्कुल भी सही नहीं है। नंबर 2, आर्यन। इस नाम का अरबी जुबान में कोई भी मायना नहीं है। ये फारसी जुबान का लफ्ज है, यानी कि फारसी जुबान में जो गाना गाने वाले होते हैं उनका वो एक गिरोह है, उस गिरोह का नाम आर्यन है। अब गाना गाने वाले गिरोह का नाम आर्यन है तो आपने अपने बच्चे का नाम आर्यन रख दिया। कितनी बड़ी बेवकूफ़ी और कितनी बड़ी जहालत है। लिहाजा अगर किसी ने भी अपने बच्चे का ये नाम रखा हुआ है तो एक बार मुफ्ती साहब से या फिर अपने मस्जिद के इमाम साहब से इस नाम के बारे में जरूर पूछें कि ये नाम रखना सही है या नहीं है। नंबर 3 पर आता है जयान। जयान का माना होता है नुकसान, घाटा, कमी। ये फारसी में है, अरबी में तो इसका मायना ही नहीं है, तो लिहाजा इसका नाम जयान रखना, इस नाम का मायना है कि नुकसान, घाटा, लॉस, कमी। अगर कोई बाप अपने बेटे का नाम रखता है तो कितनी गफलत और कितनी बेवकूफ़ी वाली बात होगी कि वो ये जानते हुए भी इस नाम को रख रहा है। नंबर 4 पर आता है आरिश। आरिश का मतलब होता है जानवरों का बाड़ा। लोग ये भी नाम रखते हैं क्योंकि लफ्ज बहुत खूबसूरत है, इसे लेने में बड़ा मजा आ रहा है और इसको सुनने में भी मजा आ रहा है। और अरबी लुगत में इसका मायना बनता है जानवरों का बाड़ा, यानी कि परेशान, हैरान। तो अगर किसी का नाम भी आरिश है तो वो जरूर मुफ्ती साहब से राब्ता करे, उनसे पूछे अपने नाम के बारे में। अगर मुफ्ती साहब से नहीं पूछ पा रहा है तो अपने मस्जिद के इमाम साहब से पूछे। नंबर 5 पर आता है अब्दुल शम्स, जिसका मतलब होता है ऐसा बंदा जो सूरज की पूजा करता है, यानी कि सूरज की इबादत करता है। सूरज के बंदे को अब्दुल शम्स कहते हैं, इसलिए इस्लाम में ये नाम रखना बिल्कुल हराम है। हम सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करते हैं। नंबर 6 पर आता है गफरुद्दीन। मेरे भाइयों और बहनों, गफरुद्दीन नाम भी इस्लाम में रखना बिल्कुल हराम है, क्योंकि गफूर का मतलब होता है मिटा देना, दीन का मतलब होता है दिन, यानी कि गफरुद्दीन का मतलब होता है दीन को मिटा देने वाला।
اس لیے یہ نام بھی غلط ہے، اس لیے اس نام کو بھی آپ لوگ بالکل نہ رکھیں۔ اور نمبر 7 پر آتا ہے عبد الماء۔ اس کا معنی ہوتے ہیں پانی کا بندہ، یعنی کہ پانی کی پوجا کرنے والا۔ اس لیے دوستو اسلام میں یہ نام بھی رکھنا بالکل حرام ہے۔ نمبر 8 پر آتا ہے عبد الحجر، کیونکہ اس نام کا مطلب ہوتا ہے کہ پتھر کی پوجا کرنے والا، پتھر کی عبادت کرنے والا، اس لیے یہ نام بھی حرام ہے۔ نمبر 9 پر آتا ہے غیور۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، غیور نام کا جو مطلب ہوتا ہے حسد کرنے والا، کسی کے لیے اپنے دل میں برائی رکھنے والا، اس لحاظ سے یہ نام بھی اسلام میں غلط ہے۔ تو غیور نام آپ بالکل نہ رکھیں۔ اور اگر کسی کا نام غیور ہے تو وہ مفتی صاحب سے جا کر پوچھے، یا پھر امام صاحب سے جا کر پوچھے، یا پھر کہیں پر بھی یعنی کہ کہیں بھی جائے تو وہاں جا کر مولانا صاحب سے، امام صاحب سے، مفتی صاحب سے، جو بھی اس کو ملے ان سے اس نام کے بارے میں ضرور پوچھے۔ نمبر 10 پر آتا ہے محمد نبی، یا پھر احمد نبی، یا نبی احمد۔ یہ نام بھی رکھنا اسلام میں غلط اور ناجائز ہے۔ تو دوستو آج جو میں نے آپ کو 10 نام بتائے ہیں، یہ نام رکھنا اسلام میں غلط ہے۔ آپ ان 10 ناموں کو چھوڑ کر کوئی سا بھی اچھا سا نام رکھ سکتے ہیں اپنے بیٹے کا، لیکن جس کا مطلب آپ کو معلوم ہو، جس کے معنی آپ کو پتا ہوں۔ اسلام میں بہت اچھے اچھے نام ہیں، ان ناموں پر اپنے بیٹے کا نام آپ ضرور رکھیں۔ دوستو انسان کی شخصیت کے پیچھے اس کے نام کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے، یعنی انسان کا جس طرح کا نام ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو اس حساب سے مقام عطا کرے گا۔ مگر بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو آج کل بہت ہی زیادہ ماڈرن ہو چکے ہیں اور بنا سوچے سمجھے اپنے بچوں کے نام رکھ دیتے ہیں، نہ وہ ان کا مطلب دیکھتے ہیں، نہ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ ناجائز ہے یا پھر حرام ہے، بس ان کو اچھا لگا انہوں نے اس کا نام رکھ دیا۔ پھر اس کے بعد رونا روتے رہتے ہیں کہ ہمارے بچے کو یہ ہو گیا، ہمارا بچہ کامیاب نہیں ہو رہا ہے، ہمارا بچہ کو بہت زیادہ بیماری لگ جا رہی، ہمارا بچہ کچھ کھا پی نہیں پا رہا ہے، ہمارا بچہ یہ کام نہیں کر پا رہا ہے، ہمارا بچہ وہاں نہیں جا پا رہا ہے۔ آپ بغیر سوچے سمجھے اپنے بچوں کے نام رکھ دیتے ہیں تو اس سے بھی بہت زیادہ غلط اثر پڑتا ہے۔ آپ وہ نام رکھیں جو اسلام میں جائز ہیں۔ اسلام میں بہت پیارے پیارے نام ہیں، تو ان ناموں پر آپ اپنے بچوں کے نام رکھا کریں۔ یہ 10 نام جو میں نے آج آپ کو بتائے، یہ بھول کر بھی آپ اپنے بچوں کے نام نہ رکھیں۔ اگر کسی نے بھی رکھ دیے ہیں تو آپ فوراً جائیں مولانا صاحب، مفتی صاحب یا مسجد کے امام صاحب سے ضرور جا کر پوچھیں۔ یوٹیوب پر آپ سرچ نہ کریں، وہاں پر تو لوگ اپنے ویوز کے چکر میں الٹے سیدھے نام بتا دیتے ہیں۔ آپ قرآن اور حدیث کی روشنی میں آپ نام رکھیں، جو ہمارے اسلام میں نام ہیں ان ناموں پہ آپ رکھا کریں۔ کیونکہ آج کل تو بہت زیادہ ٹرینڈ چل رہا ہے کہ آج اس سیریل میں یہ والا نام اچھا لگ رہا ہے، کہ آج فلم میں اس نے یہ نام رکھا ہے۔ ارے آپ ان کے اوپر نام مت رکھو، کیونکہ ان کی فلم میں ماں کوئی ہوتی ہے، فلم میں باپ کوئی ہوتا ہے، فلم کے اندر بھائی کوئی ہوتا ہے، مطلب وہ تو غیر یعنی کہ بہت زیادہ غلط لوگ ہوتے ہیں، تو ان کے نام پر آپ اپنے بیٹے کا نام بالکل نہ رکھیں۔ آپ ایک مسلمان ہیں تو مسلمانی نام رکھیں، اور مسلمانی ناموں میں نے جو 10 نام بتائے ہیں ان کو تو آپ بھول کر بھی نہ رکھیں۔ اگر آپ کا کوئی بھی بیٹے کا نام ان 10 ناموں میں سے ہے تو میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں کہ آپ مفتی صاحب سے یا امام صاحب سے یا پھر کہیں پر جا کر آپ یعنی کہ پوچھ سکتے ہیں، جو آپ کو لگے کہ یہ صحیح ہمیں بتا دیں گے تو ان سے آپ نہ پوچھیے گا، پھر اس کے آگے کیا کرنا ہے وہ آپ کو بتا دیں گے۔ اور اگر آپ اپنے نام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، اپنے بیٹے کے نام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، اپنی بیٹی کے نام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں آپ نام ضرور لکھیے گا، اس میں سے 10 نام آپ کے نکال لیے جائیں گے اور 10 ناموں پر اگلے دن ویڈیو آ جائے گی۔ یعنی کہ آپ 10 نام میں اس میں سے چھانٹ لوں گا اور ان 10 ناموں پر میں ویڈیو بناؤں گا۔ اگر آپ نے وہ نام رکھے تو ان کا مطلب اسلام کی روشنی میں، حدیث کی روشنی میں، اور آپ کو بالکل صحیح طریقے سے میں اس ویڈیو کے ذریعے سے سمجھا دوں گا۔ تو ابھی کمنٹ کریں اپنے بیٹے کا نام، اپنی بیٹی کا نام جلد سے جلد کمنٹ کریں۔ آپ اپنا خود بھی نام کمنٹ کریں تاکہ میں ان 10 ناموں کو چھانٹ کر اور آپ کو جلد سے جلد